रहमान तनोली। आज सुबह हज़ारा ऑल पार्टीज़ की एग्जीक्यूटिव कौंसिल का इजलास था। उसमें हज़ारा डिवीज़न के रहनुमा तमाम पार्टीज़ के कायदीन ने शिरकत की। ये सेनेटर तला साहब के यहाँ इनके मेज़बान थे। यहाँ जो फ़ैसले हुए हैं इस हवाले से हम सेनेटर तला साहब से जानना चाहेंगे कि क्या फ़ैसले हुए हैं, आइंदा का क्या अमल बना है। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमारे सारे दोस्तों की मेहरबानी है वो यहाँ पे तशरीफ़ लाए। मैं इन सब का शुक्रगुज़ार हूँ कि वो मेरे घर पर अगर आते हैं तो ये तो मेरे लिए बहुत इज़्ज़त की बात है। मैं इन सब का जितना भी शुक्रिया अदा करूँ कम है। जहाँ तक हज़ारा सूबे के हवाले से है तो अब हज़ारा सूबा जो है वो लाज़िम व मलज़ूम हो चुका है। मैं समझता हूँ कि हज़ारा सूबे के लिए जो हमारे लोगों की कुर्बानियाँ हैं, कंट्रीब्यूशन है, उसको बड़ी कदर की निगाह से देखता हूँ और बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी गई हैं और ये कुर्बानियाँ ज़ाया नहीं होनी चाहिए। आगे के लिए दो एरियाज़ के अंदर हमने काम करने का जो है फ़ैसला किया है। एक जो गवर्नमेंट के साथ डिस्कशन जो चल रही है उसको जारी रखा जाए, अपने लोगों को मोबिलाइज़ किया जाए। उसी तरह जो सबसे इम्पोर्टेंट जगह है वो है पार्लियामेंट। तो पार्लियामेंट के लिए अल्हम्दुलिल्लाह प्रोग्राम जो है हमारा तकरीबन फ़ाइनल है, बिल वगैरह भी तैयार है। इंशाल्लाह कल सुबह जो है वो चेयरमैन सेनेट के साथ जो है मैंने मुलाकात अरेंज कराई है और उसमें हमारा हज़ारा सूबे के हवाले से पूरा एक वफ़द जो है वो उनसे मिलेगा और उसके साथ साथ बिल जो है वो मैं इंशाअल्लाह ताला बिल जो है वो तैयार हो चुका है और इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि अगर आज या कल में ये मुझे फ़ाइनल करके उसकी स्क्रूटनी करके दे देते हैं तो मेरी ख्वाहिश होगी कि अगले हफ्ते जो आगे आने वाला सेशन है उससे पहले पहले मैं बिल जो है वो इंशाल्लाह सेनेट सेक्रेटेरिएट के अंदर जमा कराऊंगा। और मेरी इस्तदा होगी गवर्नमेंट से भी कि गवर्नमेंट ने हमेशा बड़े फ़ैसले किए हैं और ये भी एक बहुत बड़ा फ़ैसला है। मैं समझता हूँ कि अगर इस तरीके के साथ अगर हमारे मज़ीद मुल्क के अंदर सूबे बनेंगे तो ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है, इसमें आसानी होगी लोगों के मामलात को हल करने में, लोगों को फैसिलिटेट करने में और मुल्क के जो मौक़े हैं, वसाइल हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करने का मौका मिलेगा। मैं समझता हूँ ये एक बहुत अच्छा प्रोग्राम है और इस प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान में जहाँ सूबा हज़ारा के लिए हम कोशिश कर रहे हैं, इसी तरह जो मुख्तलिफ़ और सूबे बनने की प्रपोज़ल्स हैं उन पर भी काम होना चाहिए और मैं समझता हूँ कि इसमें हुकूमत को इनिशिएट लेना चाहिए और इस दरीना मसले को हल करना चाहिए। पाकिस्तान बने हुए अब 74 साल हो गए हैं। पाकिस्तान की पॉपुलेशन, पाकिस्तान के मामलात जो आज से 50 साल पहले, 60 साल पहले थे वो अब नहीं हैं। अब बहुत डिफरेंट सिचुएशन बन चुकी है। तो इस सिचुएशन के अंदर मज़ीद सूबे बनना जो है वो पाकिस्तान के लिए बहुत ज़रूरी है। सर, ये आपकी कोशिशें तो बहुत अच्छी हैं। आप पूरी सुबह हज़ारा तहरीक के प्लेटफॉर्म से अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन ये ज़्यादा मौसर ना हो अगर इसमें हुक्मरान जमात के लोग भी शामिल हो जाएं। ख़ासकर जिस तरह आज आपकी गैदरिंग थी या पार्लियामेंट में आप कल की मुलाकात करने जा रहे हैं, तो उसमें हज़ारे के बाकी लोग वो जो हुक्मरान जमात में PTI से या बाकी जो वहाँ सूबे में हैं वो लोग भी अगर आपके साथ शामिल हों तो आपकी आवाज़ ज़्यादा मौसर हो जाएगी। देखिए, जहाँ तक ताल्लुक़ है हमारी तो कोशिशें जारी हैं और वो उसमें हमारे इलाक़ों से ताल्लुक़ रखने वाले जो मेंबरान हैं, जो नेशनल असेंबली में हैं या सेनेट में हैं, प्रोविंशियल असेंबली में हैं, इंशाअल्लाह ताला वो हमसे मुत्तफ़िक भी हैं, हमारे व्यू को सपोर्ट भी करते हैं और इंशाअल्लाह ताला जब हम आगे इस मामले को पार्लियामेंट के हवाले से बढ़ाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि उसमें ना सिर्फ ये कि इस मसले के अंदर हल करने के अंदर जो उनका किरदार होगा इंशाअल्लाह उससे बढ़ चढ़ के हमें उम्मीद है कि वो उसमें अपनी कंट्रीब्यूशन डालेंगे और ये फिर तारीख़ भी बनेगी। तो मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला जो इस वक्त हुक्मरान जमात से ताल्लुक़ रखने वाले मेंबरान हैं वो ज़रूर इसमें अपनी कंट्रीब्यूशन डालेंगे। और जहाँ तक रहा इजलास,
تو اجلاس جو ہے وہ مختلف اجلاس چلتے رہے ہیں، ان میں کبھی کوئی لوگ شریک ہوتے ہیں، کبھی کچھ لوگ شریک نہیں بھی ہوتے، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اصل تو ہمارا ایک پوائنٹ آف ویو ہے اور اس پوائنٹ آف ویو سے سب لوگ متفق ہیں جو انشاءاللہ. قانون سازی کے لیے آپ ڈرافٹ بنانے جا رہے ہیں یا اب یہاں آج بات ہوئی ہے کہ تیار کر رہے ہیں، اس پہ بات ہو رہی ہے، تو یہ زیادہ بہتر نہیں ہوگا کہ آپ اسے پارلیمنٹ میں پیش کرنے سے پہلے وہ اسی باقی ساری جماعتوں کو سب کو اکٹھا کر کے اس ڈرافٹ پہ اتفاق رائے ہو جائے، تاکہ کل جب پیش ہو تو اس ڈرافٹ پہ کم از کم بھی کوئی اعتراض سامنے نہ آئے؟ دیکھیے، جہاں تک تعلق ہے، اس طرح تو کبھی بھی وہ چیز امپلیمنٹ نہیں ہو سکتی، اور بل پیش کرنے کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ جو بل آپ پیش کریں گے وہی ایز اٹ از جو ہے وہ پاس بھی ہو جائے. تو جس وقت وہ ڈبیٹ میں آتا ہے تو اس میں مختلف شقوں کے اوپر ڈسکشن ہوتی ہے، اور اگر کسی کا پوائنٹ آف ویو ہوگا تو بالکل اس کو انٹرٹین کیا جائے گا، اور اس کو تبدیل بھی، اس میں امینڈمنٹ جو بھی اس میں چاہیے وہ بھی اس میں انپٹ ہو سکتی ہیں. سب اسٹیک ہولڈرز جو ہمارے صوبے سے متعلقہ لوگ ہیں ان کے مشاورت کے ساتھ. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو ایک پارلیمانی نظام کے حوالے سے ہو گیا. ہم نے 2020 میں جب صوبہ ہزارہ کے حوالے سے تحریک کا آغاز کیا تھا تو اس کا آغاز ہری پور سے ہوا تھا، اور ہری پور میں صوبہ ہزارہ کے حوالے سے میزبان تھا، اور الحمدللہ بہت ہی شارٹ نوٹس کے اوپر وہ ایک بہت بڑا بھرپور پروگرام ہوا تھا. آپ لوگوں کے پاس ریکارڈ پہ موجود ہے. اور اس پروگرام کے بعد ہمارا جو آگے پروگرام تھا اس میں مختلف علاقوں میں اور پروگرام اور جلسے اور مختلف کرنے کا ذہن تھا، لیکن جب کووڈ کی وجہ سے پھر وہ معاملہ اسی جگہ سے ٹوٹ گیا تھا. اب اسی کو ہم دوبارہ جوڑ رہے ہیں، اور اس کو جوڑتے ہوئے انشاءاللہ تعالیٰ اس حوالے سے لوگوں سے ملاقاتیں اور رابطے اور یہ ساری چیزیں اس وقت چل رہی ہیں. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی کراچی میں بھی ایک ہمارا پروگرام تھا جلسے کا، اس کو ہم نے 1 مہینے کے لیے مؤخر کیا ہے، کیونکہ اس وقت خیبر پختونخوا کے اندر جو ہے بلدیاتی انتخابات کا سلسلہ چل رہا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ سلسلہ چلتا رہے گا. کراچی میں بھی پروگرام ہوں گے. بہت بڑی ہماری کمیونٹی، ہزارہ کمیونٹی جو ہے وہ رہتی ہے وہاں پر. اور اسی طرح اپنے علاقوں کے اندر بھی مختلف جو ہمارے ڈسٹرکٹ ہیں اور پرومیننٹ جگہیں ہیں وہاں پر بھی ہم انشاءاللہ رابطے بھی ہوں گے، پروگرام بھی ہوں گے. اور یہ سلسلہ جو شروع ہوا تھا 2020 میں ہری پور سے، آج الحمدللہ اسلام آباد میں ہمارے گھر سے اس میں شروع ہو رہا ہے، اور ساتھ میں کل جو ہے پارلیمانی حوالے سے جو پروگرام ہے وہ بھی ہمارا جو ہے ڈسکس ہو چکا ہے. اور اس میں نو ڈاؤٹ کہ ہم نہ صرف پارلیمانی لیڈرز بلکہ ان کے جو صدور ہیں یا ان کے جو بڑے لیڈران حضرات ہیں ان سے بھی ہماری جو کمیٹی ہے اور ہمارے لوگ ہیں ان سے ملاقاتیں کریں گے، انہیں کنونس کریں گے، اور مل جل کے ہم نے اس معاملے کو آگے بڑھانا ہے. اور یہ صرف ہمارے علاقے کے لیے نہیں ہے، یہ پاکستان کے حوالے سے بہت ضروری ہے. اور اس میں ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے وسائل کا زیادہ اچھے سے طریقے سے استعمال ہو سکتا ہے، پاکستان کے لوگوں کی زیادہ اچھے طریقے سے خدمت ہو سکتی ہے، پاکستان کو مزید اس طریقے کے ساتھ مضبوط بنایا جا سکتا ہے. اگر میں صرف ہزارہ صوبے کی بات نہیں کر رہا، میں باقی صوبوں کے حوالے سے بھی میں سمجھتا ہوں، جنوبی پنجاب ہے اور دوسرے علاقے ہیں جہاں پہ ضرورت ہے، بلوچستان کے حوالے سے اگر ضرورت ہے، سندھ کے حوالے سے ضرورت ہے، تو میں سمجھتا ہوں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اس میں یہ ایک ایڈمنسٹریٹولی اگر اس کو ہینڈل کیا جائے اور اس نظریے سے دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی بہتر طریقہ ہوگا لوگوں کو آن بورڈ کرنے کا اور باقی معاملات کو بہتر انداز سے چلانے کے لیے. بہت بہت شکریہ. اس سے یہ تھے سینیٹر طلعت صاحب، یہ تقریباً پل کا کام دے رہے ہیں تحریک صوبہ ہزارہ میں، اور یہی میزبان ہوتے ہیں، انہی کی قیادت میں یہاں مختلف اجلاس ہوتے رہتے ہیں، ان کا بڑا حصہ ہے. تو امید ہے ان کی پیش رفت سب کے سامنے بہتر مثبت نتائج سامنے آئیں گے.